नाज़रीन, पेट्रोल बहरान पैदा करने वालों की शामत आ गई है। वज़ीर आज़म को बहरान पैदा करने वालों की हवा निकालने का हुक्म। वज़ीर आज़म ने पेट्रोल बहरान में मुलव्विस कंपनियों और जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत कर दी। मुलव्विस अफराद को गिरफ्तार और ज़ख़ीरा शुदा पेट्रोल जबरी तौर पर मार्केट में सप्लाई कर दिया जाए। वज़ीर आज़म का हुक्म सामने आया है। मुलव्विस कंपनियों के लाइसेंस मुअत्तल और मनसूख कर दिए जाने का भी हुक्म है। तमाम ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को 21 दिन का ज़ख़ीरा यकीनी बनाने का पाबंद किया जाए। इस पर बात करते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी से। सुहेल इकबाल भट्टी, कौन कौन सी कंपनियां इसमें मुलव्विस हैं और अब उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी? देखिए, जब वज़ीर आज़म की जानिब से 1 जून से पेट्रोल बिलखुसूस एशिया के तमाम ममालिक के मुकाबले में सस्ता किया गया, तो ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने गठजोड़ किया और वज़ारत पेट्रोलियम के अफसरान की नहली के नतीजे में मुल्क पेट्रोल का बहरान पैदा कर दिया गया। डीजल की भी किल्लत पैदा हुई, जिसके बाद नतीजे में एक इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी गई। इस इंक्वायरी कमेटी ने गुज़श्ता रोज अपनी रिपोर्ट मुकम्मल की थी और 92 न्यूज़ ने एक्सक्लूसिव ये रिपोर्ट हासिल करके अपने नाज़रीन को के साथ शेयर की थी। अब ताज़ा तरीन इसके ऊपर जो एक्शन हुआ है, ये रिपोर्ट प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को पेश की गई है और वज़ीर इमरान खान ने बरहमी का इजहार करते हुए पेट्रोल बहरान में मुलव्विस कंपनियों और जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत कर दी है। इस इंक्वायरी रिपोर्ट के मुताबिक 9 कंपनियां पेट्रोल बहरान पैदा करने में मुलव्विस पाई गई हैं। इन कंपनियों ने डेलिबरेटली पेट्रोल अपने पास स्टॉक किया, मार्केट में सप्लाई नहीं किया और कुछ कंपनियों ने सप्लाई को कम किया। अभी तमाम तर शवाहिद हासिल कर चुके हैं। इस 49 सफ़ात पर मबनी रिपोर्ट में प्राइम मिनिस्टर ने ये डायरेक्शन दी है कि जो अफराद भी इस पेट्रोल बहरान में मुलव्विस है उन्हें गिरफ्तार किया जाए और जहां भी पेट्रोल स्टोर है, इस वक्त स्टोरेज से उस पेट्रोल को जबरी तौर के ऊपर सरकारी अफसरान उसको मार्केट में सप्लाई कर दें। इसके साथ प्राइम मिनिस्टर ने यह भी हिदायत की है कि मुलव्विस कंपनियों के लाइसेंस मुअत्तल किए जाएं और जिन कंपनियों के लाइसेंस परमानेंटली कैंसिल होने चाहिए वो उनको कैंसिल भी कर दिया जाए। इसके साथ प्राइम मिनिस्टर ने हिदायत की है कि ओगरा तमाम ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को इस बात का पाबंद बनाए कि 21 दिन का पेट्रोल का जखीरा यकीनी बनाया जाए। तहम जो 92 न्यूज़ को दस्तावेज मसूल हुई है उसके मुताबिक ओगरा ने हैरान कुन तौर के ऊपर पेट्रोल बहरान की जिम्मेदारी पेट्रोलियम डिवीजन पर आयद कर दी है। ओगरा ने यह मौक़िफ़ अपनाया है कि डीजी ऑयल डॉक्टर शफी अफरीदी और पेट्रोलियम डिवीजन के दीगर अफसरान अपनी जिम्मेदारी पूरी करने में नाकाम रहे, क्योंकि हर माह डीजी ऑयल की सरबराही में इन कंपनियों की मीटिंग होती है जहां पे पेट्रोलियम मसनूआत की तलब और सप्लाई को के बारे में फैसले किए जाते हैं। तहम पेट्रोलियम डिवीजन के अफसरान ने मुस्तकिल जो इस मसले से निपटना था बर वक्त उसके हवाले से प्लान नहीं किया और ओगरा की जो जिम्मेदारी थी वो सिर्फ जो पेट्रोलियम मसनूआत की स्टोरेज का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने का लाइसेंस है वो जारी करता है। इसके साथ ज़राए का ये कहना है कि डीजी ऑयल चूंकि उनको मुतलका तजर्बा नहीं है, वो वजारत फूड नेशनल फूड सिक्योरिटी में थे, उनको एडहॉक बुनियादों के ऊपर यहाँ पर लाया गया और एक इंटरस्टेट गैस सिस्टम का कंपनी का अफसर है इमरान अबड़ो, वो उन्हें फैसिलिटेट करता है और उसके नतीजे में जो डीजी ऑयल के और दफ्तर की ऑयल कंपनियों के ऊपर जो कंट्रोल होता है वो कंट्रोल खत्म हो चुका है। बहुत सी कंपनियों से मुतल्लिक ये भी शिकायत आई हैं कि वो पेट्रोलियम हाउस के अंदर वो अफसरान को फैसिलिटेट करती हैं, मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, दफातर के अंदर एसी और मुख्तलिफ सरकारी अफसरान को गाड़ियाँ फराहम करती हैं, तो जिसकी वजह से मुकर्रर वक्त टाइम के ऊपर ये अफसरान अपनी इन्फोर्समेंट इम्प्लीमेंट करने में नाकाम हुए हैं। तो प्राइम मिनिस्टर ने ये डायरेक्शन जारी कर दी है। 9 ऑयल मार्केटिंग कंपनी। सुहेल इकबाल भट्टी, यहाँ पर एक सवाल ये पैदा होता है कि जो लोग फैसिलिटेट होते हैं करने वालों के खिलाफ तो कार्रवाई की जानी चाहिए, लेकिन वो लोग जो कार सरकार में मुदाखलत भी कर रहे होते हैं, सरकारी जो इमारतें हैं वहां पर बैठे हुए सिर्फ और सिर्फ पेट्रोल बहरान पैदा करने वालों को फैसिलिटेट कर रहे होते हैं, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी? दूसरा सवाल यह है कि डीजी ऑयल के बारे में आपने बताया कि डॉक्टर शफी अफरीदी की सरबराही में 8 रुकनी कमेटी ने इंक्वायरी मुकम्मल की थी, लेकिन वो भी कहीं ना कहीं इसके जिम्मेदार ठहराए जा रहे हैं। जी बिल्कुल, हैरान कुन तौर के ऊपर क्योंकि डीजी ऑयल डॉक्टर शफी अफरीदी को जिन्हें एक बासर शख्सियत की सपोर्ट हासिल है, 4 माह कबल उन्होंने एडहॉक बुनियादों के ऊपर ये चार्ज संभाला, उनका रेलिवेंट एक्सपीरियंस नहीं है और डीजी ऑयल के शोबे के अंदर कभी भी 20 साल से कम तजर्बे के हामिल अफसर को अपॉइंट नहीं किया गया। वजारत नेशनल फूड सिक्योरिटी से उन्हें लाया गया, जिसकी वजह से वो खुद इस शोबे से मुतल्लिक तजर्बा नहीं रखते। हैरान कुन तौर के ऊपर इंक्वायरी कमेटी की सरबराही भी उन्होंने ही की, लेकिन इस इंक्वायरी टीम में एफआई के अफसरान थे और ओगरा के अफसरान थे और दीगर लोग भी मौजूद थे, जिसके नतीजे में कुछ हकाइक सामने आ चुके हैं। इस दस्तावेज में ये भी बताया गया है कि कुछ ऑयल रिफाइनरियों और ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने हाई ऑक्टेन की कीमत भी इजाफी रखी हुई है ताकि वो इजाफी मुनाफा कमा सके और इन कंपनियों ने विंडफॉल माजी के अंदर प्रॉफिट कमाया। जब इजाफी प्रोडक्ट उनके पास मौजूद होती है, कीमत बढ़ती है, उनको मुनाफा मिलता है। लेकिन अब जब विंडफॉल लॉस होना था कि जब आपके पास प्रोडक्ट पड़ी हुई है, लाइसेंस के ऊपर आप अमल दरामद करें और आवाम को 15 से 20 अरब का रिलीफ फराहम करें, इन कंपनियों ने वो रिलीफ रोक लिया ताकि
جو انہیں زیادہ سے زیادہ فائدہ ہے جو ماضی میں انہوں نے حاصل کیا وہ ان کے پاس موجود رہے۔ پرائم منسٹر نے بہت زیادہ برہمی کا اظہار کیا ہے، پیٹرولیم ڈویژن کے افسران پر بھی برہمی کا اظہار کیا ہے، لیکن حیران کن طور کے اوپر ابھی تک پیٹرولیم ڈویژن کے افسران کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکی۔ 2015 میں جب پیٹرول کا بحران پیدا ہوا تھا، اس وقت کے سیکٹری پیٹرولیم، ڈی جی آئل اور ایم ڈی پی ایس او سمیت ایک جی ایم پی ایس او کو بھی برطرف کیا گیا تھا، انہیں عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا، لیکن ابھی یہاں پر سرکاری افسران کے خلاف کارروائی ہونا باقی ہے۔ اوگرا نے تحریری طور کے اوپر پرائم منسٹر کے سامنے واضح طور کے اوپر اپنا موقف رکھا ہے کہ یہ ذمہ داری ڈی جی آئل کی تھی، پیٹرولیم ڈویژن کے افسران کی تھی، سیکٹری پیٹرولیم کو مانیٹر کرنا چاہیے تھا، وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے پیٹرولیم ندیم بابر کی ذمہ داری تھی، وہ سب لوگ اپنی ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام رہے، جس کے نتیجے میں حکومت کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا اور حکومت عوام کو ریلیف فراہم کرنے میں ناکام رہی۔ تاہم اب پرائم منسٹر نے واضح طور کے اوپر ڈائریکشن دی ہیں، اب دیکھنا ہوگا کیا پیٹرولیم ڈویژن کے ذمہ داران افسران کے خلاف بھی کوئی کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے یا نہیں، لیکن جو کمپنیاں اس میں ملوث تھیں ان کے خلاف واضح طور کے اوپر کارروائی کی ڈائریکشن دی گئی ہے، اور ذرائع نے ہم اس بات کی تصدیق کی ہے کہ مڈ کنٹری جو کہ مظفر گڑھ کے وہاں پر مختلف ڈپو ہیں، وہاں پر ایک نجی آئل مارکیٹنگ کمپنی کے ڈپو پر ڈی سی کی ہدایت کے اوپر وہاں پر ریڈ کیا گیا ہے، اور وہاں پر اس کمپنی کے افسران وہاں سے فرار ہو گئے ہیں، اور ان کے 3 MPO کے تحت ان کے پاس آرڈر تھے انہیں گرفتار کرنے کے، 1 مہینہ گرفتار کر کے اپنی تحویل میں رکھنے کے، اور وہاں پر اس اسٹوریج میں پیٹرول اور ڈیزل بھی موجود تھا۔ تو اب حکومت کی مختلف جگہ ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر جہاں پہ اسٹوریج ہیں، مڈ کنٹری، اپ کنٹری، اور اس کے اندر جہاں جہاں اسٹوریج موجود ہے، جو کمپنی سپلائی خود بہتر نہیں کر رہی، اب انہیں سرکاری افسران کے ذریعے شیل اقبال بھٹی، یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 9 کمپنیوں کے بارے میں جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جہاں پر وہ ذخیرہ کرتی تھی کمپنیاں، وہ تمام تر حفاظتی اقدامات کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا گیا جو کہ ملحوظ خاطر رکھے جانے چاہیے تھے، یعنی اس بات کو یقینی بنایا جانا چاہیے تھا کہ ہنگامی اقدامات کے تحت ہی وہ بنائے جاتے۔ ایسی صورت میں کنٹرول کیا جا سکتا ہے اگر کوئی ہنگامی اقدامات ایسے پیش آتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان 9 کمپنیوں کے خلاف اس ضمن میں کیا کارروائی کی جا سکے گی، اور جو اوگرا ہے، اوگرا کے وہ افسران جو ان کے ساتھ ملی بھگت کر چکے تھے ان کے خلاف کیا کارروائی ہوگی، کیونکہ حکم تو جاری ہو گیا، ہوگی کارروائی کیا، ایکچوئل کارروائی؟ دیکھیے، جو جہاں تک کمپنیوں کے معاملہ ہے، ان کمپنیوں کے لائسنس سسپینڈ اور اس کے ساتھ کینسل ہو سکتے ہیں، بھاری جرمانہ عائد ہو سکتا ہے، اور ان کے ذمہ داران کو، ان کمپنیوں کے افسران کو گرفتار کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ جہاں تک غیر قانونی خلاف ضابطہ آئل اسٹوری تعمیر کرنے کا معاملہ ہے، اس میں 9 کی بجائے 3 کمپنیوں کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے۔ یہ 3 ایسی کمپنی ہیں جو مارکیٹ کے اندر مینوپولیٹ کرتی ہیں۔ اوگرا آئل مارکیٹنگ رولز 2016 کے مطابق کوئی بھی کمپنی پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی اسٹوریج اوگرا لائسنس بغیر نہیں کر سکتی، کیونکہ اس کے بہت سے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو میٹ کرنا ہوتا ہے، بڑی مقدار میں وہاں پیٹرول موجود ہوتا ہے، اور کسی بھی حادثے کی صورت میں اس علاقے کے اندر بڑے پیمانے پر تباہی پھیل سکتی ہے۔ اس انکوائری رپورٹ میں جب متعلقہ 8 رکنی ٹیم نے تمام سائٹس کا وزٹ کیا تو انہوں نے 3 کمپنیوں کی نشاندہی کی ہے کہ یہ 3 کمپنیاں خلاف ضابطہ آئل اسٹوریج تعمیر کر چکی ہیں، جہاں پہ حفاظتی معیارات کو فالو نہیں کیا گیا، جو کہ اوگرا کے اور ایکسپلوسیو ڈپارٹمنٹ نے جن کو تعین کیا ہے، تو یہ کسی بھی وقت بہت بڑے حادثے کا باعث بن سکتی ہیں، لہٰذا فوری طور کے اوپر ان کمپنیوں کو روکا جائے۔ یہاں پر بڑے مقدار میں یہ پیٹرولیم مصنوعات اسٹور کرتی ہیں، اور جب بھی کوئی حادثہ ہوا تو اس سے ملک میں بڑی پیمانے پر اس متعلقہ علاقے میں تباہی پھیل سکتی ہے۔ اس کے اندر ایک پی ایم سی کمپنی ہے، ایک اے ٹی سی کمپنی ہے، ایک زیڈ وائی اینڈ کو اور النور، ٹوٹل 4 کمپنی ہیں جنہوں نے خلاف ضابطہ وہاں پر یہ پیٹرولیم مصنوعات اسٹور کرنے کے ٹینک بنائے ہیں، اور اوگرا کی ہدایات کو بھی فالو نہیں کیا گیا، اور اس کے اوپر بھی انہوں نے ایکشن لینے کی تجویز دی ہے۔ اور اس کے ساتھ جو 9 آئل مارکیٹنگ کمپنی ہیں ان کا نام بھی ہم اپنے ناظرین کو بتائے دیتے ہیں، اس میں شیل پاکستان ہے، اس کے اندر ٹوٹل پارکو کمپنی ہے، اٹک پیٹرولیم ہے، AOPSL ہے، بائیکو ہے، گو ہے کمپنی ہے، ہیسکول ہے، پوما ہے، BE ہے۔ یہ وہ کمپنی ہیں جن کے اوپر انہوں نے ذمہ داری اس انکوائری رپورٹ کے اندر عائد کی گئی کہ ان کمپنیوں نے ایک پلان کے تحت یہ سارا کھیل کھیلا، صرف اور صرف یہ کہ عوام کو 15 سے 20 ارب تک کا ریلیف نہ مل سکے، اور یہ بنیادی طور کے اوپر یہ اقدام مسابقتی کمیشن آف پاکستان کے قانون کی بھی خلاف ورزی ہے، جبکہ کہ حکومت اپنی طرف سے ایکشن کرنے جا رہی ہے، لیکن آنے والے دنوں میں مسابقتی کمیشن آف پاکستان بھی اس معاملے کی تحقیقات کر کے مزید کارروائی کرے گا۔ شیل پاکستان ہے، اس کے اندر ٹوٹل پارکو کمپنی ہے، اٹک پیٹرولیم ہے، AOPSL ہے، بائیکو ہے، گو ہے کمپنی ہے، ہیسکول ہے، پوما ہے، BE ہے۔ یہ وہ کمپنی ہیں جن کے اوپر انہوں نے ذمہ داری اس انکوائری رپورٹ کے اندر عائد کی گئی کہ ان کمپنیوں نے ایک پلان کے تحت یہ سارا کھیل کھیلا، صرف اور صرف یہ کہ عوام کو 15 سے 20 ارب تک کا ریلیف نہ مل سکے، اور یہ بنیادی طور کے اوپر یہ اقدام
मुसाफती कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कानून की भी खिलाफ वर्जी है। जैसे कि हुकूमत अपनी तरफ से एक्शन करने जा रही है, लेकिन आने वाले दिनों में मुसाफती कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी इस मामले की तहकीकात करके मजीद कार्रवाई करेगा। मजीद कार्रवाई करेगा। बहुत शुक्रिया सुहेल इकबाल भट्टी, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, हमारे साथ